अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू JRY TV। सवाल नंबर 1, वो कौन सी चीज है जो जिंदा हो तो दफना देते हैं और अगर मर जाए तो निकाल लेते हैं? जवाब, पौधा जिंदा हो तो दफना देते हैं, मर जाए तो निकाल लेते हैं। सवाल नंबर 2, दुनिया में वो कौन से इंसान हैं जिनका लिबास शीशे के रेशों से बनाया जाता है? जवाब, खलाबाजों का लिबास जो खला में जाते हैं। सवाल नंबर 3, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में लोहे की सबसे पहली चीज कौन सी बनाई गई थी? जवाब, छुरी बनाई गई थी सबसे पहले। सवाल नंबर 4, दुनिया का वो कौन सा ऐसा इंसान है जिसने सबसे पहले उड़ने की कोशिश की थी? जवाब, उसका नाम जॉन स्मिटन था। सवाल नंबर 5, हर इंसान की ख्वास वो क्या है जो अब्बा कहने पर मिलते हैं और दादा कहने पर नहीं मिलते? जवाब, होंठ। अभी कहें आपको पता लग जाएगा। क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया में कागज सबसे पहले किस नबी ने बनाया था? जवाब, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बनाया था। सवाल नंबर 7, वो कौन, क्या आपको मालूम है कि दुनिया की पहली किताब किस सन में और किस जबान में शाया हुई थी? जवाब, 1457 में जर्मन जबान में। सवाल नंबर 8, वो कौन सा ऐसा जानदार है जो हर रोज चलता है लेकिन फिर भी नहीं मरता, यानी कि वो जिंदा ही रहता है? जवाब, जुगनू। सवाल नंबर 9, वो कौन सी चीज है जो जंगल में पैदा होती है और रहती हमेशा पानी में ही है? जवाब, लकड़ी की बनी हुई कश्ती। सवाल नंबर 10, वो कौन सी चीज है जिस पर इंसान साल के हजारों खर्च करता है लेकिन इस्तेमाल नहीं करता? जवाब, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी पर। सवाल नंबर 11, क्या आप जानते हैं कि इस्लामी दुनिया का सबसे छोटा मुल्क कौन सा है? जवाब, मालदीव सबसे छोटा है। सवाल नंबर 12,
وہ کون سی قوم تھی جس پر سب سے پہلے عذاب الہی آیا تھا؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر آیا تھا۔ سوال نمبر 13، وہ کیا ہے جو جتنے انسان آگے کی طرف اٹھاتا ہے اتنے ہی پیچھے بھی چھوڑنا پڑتے ہیں؟ جواب: قدموں کے نشانات۔ سوال نمبر 14، کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے پہلے آب زمزم کس کے لیے ظاہر کیا گیا تھا؟ جواب: حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے۔ سوال نمبر 15، کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سا جاندار ہے جس کے 32 دماغ ہوتے ہیں؟ جواب: جونک کے 32 دماغ ہوتے ہیں۔ سوال نمبر 16، ایک لڑکی بولی یہ قبر میرے باپ کی ہے، اس میں دفن میرا بیٹا ہے، اگر یہ زندہ ہوتا تو میرا شوہر ہوتا، اب آپ بتائیں کہ قبر کس کی ہوگی؟ جواب: قبر لڑکی کے باپ کے لیے کھودی گئی، لیکن کسی وجہ سے دفن اس میں اس کا منگیتر ہوا۔ منگیتر کے فوت ہونے کی وجہ سے لڑکی کی شادی منگیتر کے باپ سے ہو گئی۔ اب جو منگیتر تھا وہ لڑکی کا بیٹا بن گیا، اور اگر وہ زندہ ہوتا تو وہ لڑکی کا شوہر ہوتا۔ ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور اچھی لگی ہوگی، اور ہم آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہیں گے کہ آپ نے کتنے سوالات کے جوابات صحیح دیے۔ ہماری ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کریں، اور مزید ہمارے اس طرح کی بہترین اور اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے JRY TV کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور ہم آپ لوگوں کے تعاون کے بہت مشکور ہیں کہ آپ نے ہماری اس ویڈیو کو دیکھا۔ مزید ویڈیو کے لیے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں اور ویڈیو کو شیئر کر دیں۔